फीमेल के सामने उसकी रूबा है, यहाँ पे मैंने उसको देखा भी था कि वो उसने किस तरह की बकवास कर दी, और वो काफ़ी मशहूर हो चुका है, यहाँ पे स्पेसेस अरेंज करता है और सब लोग उसमें पार्टिसिपेट करते हैं। शायद मुझ पे कोई क्रिटिसाइज भी करे, मगर मैंने जितना उनको सुना है, मैं कसम करता हूँ कि वो बकवास कर रहे हैं और वल्गैरिटी फैला रहे हैं। बिल्कुल सर, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता, मगर यहाँ पे है उसके नाम के साथ स्पेसेस लिखा हुआ है। सब लोग वहाँ पे मैंने हमजा भाई से बात भी की थी, सब लोग उनके स्पेसेस में चाहते हैं। जिनको ये आप लोग मुझे स्क्रीनशॉट्स की बात कर रहे हैं, ये टैग हो रहे हैं आप लोग इंडियन अकाउंट्स में, अगर आप लोग मेरे डीएम में मुझे स्क्रीनशॉट्स भेज दें तो मुझे थोड़ा आइडिया हो जाएगा क्या क्या बात कर रहे हैं। मैं इधर ऊपर शेयर करता हूँ। आपको मैं डीएम नहीं कर सकती, आप प्लीज करें मुझे। मैं भी शमा आपको डीएम मेरा भी शायद डीएम बंद है आपकी तरफ से, लेकिन आप मुफ्ती की ट्वीट चेक करें, मुफ्ती ने ट्वीट की है अभी, आप उसको जरा देख लें। उन्होंने ये मैंने ऊपर शेयर कर दी, मैम आप चेक कर सकती हैं। मैं अभी भी कह रहा हूँ कि आर के इधर ये बात नहीं करेगा, 26 साल का लड़का है, ये कभी इस्लामाबाद से निकला नहीं और इसने मैट्रिक कश्मीर से की है। यार सीरियसली हम बच्चे हैं या शायद हम कोई बेवकूफ हैं, किस तरह में खिला रहे हो आप लोग। ये असफंदियार भाई भी आ गए, इनसे आप पता करें, हमारे इनसे 10 दिन से झगड़ा चल रहा है हमारा पश्तून ट्विटर का। महविश में एक बात कहना चाहता हूँ, मेक इट क्विक। जी जी मुजम्मिल भी यही है एंड आई एम लिसनिंग टू मुफ्ती भाई एज वेल। चेक करें अपना। आई एम अमेज्ड जी, आई एम अमेज्ड। थोड़ा सियाना कंसिडर करता था, बट आई एम अमेज्ड। तो 3 चीज़ें आई नोटिस्ड एंड देन अभी ये कुछ भाई बड़े जज्बाती बोल रहे हैं। Whatever the discussion was going on here, learned a lot. नई चीज़ जो वो सारे उस नॉलेज के ऊपर तह बैठ गई, probably will ये जो अहबाब हैं they'll second me. एक तो I was a bit suspicious in the beginning कि एक I don't remember, please forgive me for that, कि somebody mentioned कि आप ना probably मुज़म्मिल सेड दैट कि आप हुर्रियत के दफ्तर में जाएं इस्लामाबाद में, एंड ही सेड जी मुझे तो नहीं पता, एंड देन ही सेड कि जी हुर्रियत के बानियों में से मेरे भाई हैं, एक और भाई हैं जो आज़ाद कश्मीर में जज हैं, एंड देन कश्मीर से मैट्रिक करने के बाद यहाँ आए, एंड व्हाटएवर दिस, वो सारी डाउट वाली बातें थी। आई एग्री विद दैट। बीच में एक साहब हैं, हाँ तारिक भाई बड़े जज्बाती हो गए, उन्होंने कहा एंड आई वाज स्माइलिंग कि यार बहुत गुस्से में आ गए। अगेन मैं आई ट्राई टू बी वेरी न्यूट्रल। मेरा पॉइंट ये है कि जब बहुत सारे लोगों ने ये सेंस कर लिया जिसमें मैं नहीं था, मुझे तो सिर्फ ये हैरत हो रही थी कि ही इज जस्ट अ किड, और वो बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर बात हो रही है, राइट, एंड ही वाज जस्ट थ्रोइंग हिज आइडियाज, एंड वो एक ही चीज़ के ऊपर फोकस करता है, एंड आई मेंशन्ड इट कि यार व्हाट इफ के चलो अच्छा पाकिस्तान टुक द इनिशिएटिव, ठीक है, बट वो उस बात को कंक्लूड नहीं कर पा रहा था, एंड उसका मुझे समझ नहीं आ रहा था कि किसी की हाँ में हाँ मिला रहा है और किसी को एकदम वो टांग अड़ाना जिसको इंसल्टिंग लग रहा है, जो कि उर्दू का एक एक्सप्रेशन है। मुझे जिस चीज़ के ऊपर तकलीफ हुई है, दैट्स व्हाई आई रिक्वेस्टेड अगेन कि मैं बोलना चाहता हूँ, वो ये कि प्रॉब्ली आप लोग, मैं यूरोप में हूँ इस टाइम, सरी का टाइम हो गया, आई विश कि मैं इसके ऊपर 2-4 लोगों की बात सुनना चाहता हूँ। एक तो इसको महविश को किस चीज़ पे ब्लेम किया जाए कि आपने वो कोई महविश जादूगर तो है नहीं कि उनको पता चल जाए कौन बंदा आ गया, नौ इंडियंस आ गए, ठीक है, एक टाइम आया जब हमें डाउट हुआ सबको। द पॉइंट इज कि उस बंदे का एक्सेंट आप सब लोग शायद सुन रहे हैं, शायद मैं इफ आई एम सो नाइव टू मेंशन दिस कि उसके एक्सेंट से आई एम स्टिल कंफ्यूज्ड कि एक इंडियन बंदा जो इंडिया में रह रहा है उसका एक्सेंट बड़ा ज़्यादा कश्मीरी था, कि वो टिपिकल जो आज़ाद कश्मीर के लोग हैं, क्योंकि आई बीन टू सम प्लेसेस जो छोटे गांव हैं, देहात हैं आज़ाद कश्मीर के, डडियाल और पलंदरी और मीरपुर से थोड़ा अवे जो है, मीरपुर के लोग ज़रा मॉडर्न पढ़े लिखे हैं ज़्यादा, तो कई दफ़ा पढ़े लिखे होने के बावजूद आप अपने एक्सेंट को, डायलेक्ट को हाइड नहीं कर पाते। तो आई एम स्टिल अमेज्ड कि किस तरह इफ़ ही इज़ एक्चुअली एन इंडियन और दे आर हियर टू प्रोपेगेट समथिंग या कोई लॉबिंग कर रहे हैं या व्हाटएवर देयर मिशन इज़, तो वो किस तरह एक्सेंट वाली बात, एक तो ये, एंड देन जस्ट मैं खत्म कर दूँ। सेकेंडली यार अगेन आप लोग, फिर मुझे फीलिंग आ रही है कि सब जज्बाती हो रहे हैं, अब बार बार अब स्पेस हैक होगी जी, स्पेस हैक, सो व्हाट यार,
ہم لوگوں کا نریٹو تھا وہ مظفر اینڈ زمل نے محتسم نے اور ماویشن دے کیپ آن سینگ طارق بھائی واز سینگ ہر بندہ کشمیر کے ساتھ پیار رکھتا ہے اور ہمیں درد ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس پہ بہت زیادہ اپسیٹ نہ ہوں کہ کیا اسپیس ہیک ہوگی, دس از آل گون, یہ پرانے زمانے کی چیزیں ہیں کہ جی ہم نے وہ سائبر اسپیس اٹیک کر لی. اور اسپیس کیا ہے, یہ جمعہ 8 دنوں کی اسپیسز بنی ہیں, نہ اس سے کشمیریوں کی جدوجہد رکتی ہے نہ ہمارے فیلنگز رکتی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ لیٹس موو فارورڈ کہ اس کے اوپر کنکلوژن یہ ہونی چاہیے کہ لیٹس فگر آؤٹ کہ ہاؤ ٹو آئیڈینٹیفائی کس طرح کے بندے ہیں. دین 2 بھائی بڑے جذباتی ہو رہے ہیں کہ جی میرے پولیس میں میرے بھائی ہیں, ان لوگوں کو اسپاٹ کیا ہے, 4 سدا سے مردان سے بندے بول رہے ہیں کہ جی یہ ایجنٹس ہیں آل دیٹ. تو یار جس ٹائم یہ بول رہے تھے اس ٹائم پہ یو نیڈیڈ ٹو آسک کوشچنس کہ یار جس طرح ابھی شکر پڑیوں کا ذکر آیا تو اوبیسلی ہر بندہ اوبیسلی میرے ٹائپ کے بہت سارے لوگ ہیں جو سائلنٹ لسنرز ہیں اینڈ ان کو بہت زیادہ نہیں پتہ. تو دا مین تھنگ از کہ آپ لوگوں کو اسی ٹائم پہ ہائی لائٹ کرنا چاہیے, ان ہوسٹ کو آئیڈینٹیفائی کرانا چاہیے کہ یار دیز آر دا پیپل جو کلپریٹس ہیں وٹ ایور ان کے موٹیوس ہیں. ہم لوگ صرف کشمیر کے بارے میں بات کر رہے تھے رائٹ. تو دس از پریٹی مچ اٹ. میرا خیال اس پہ جذباتی ہو کے فردر اس کو لنگر آن کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ کوئی انڈین آ گیا دین اس کے اوپر موو فارورڈ ہونا چاہیے. نہیں اچھا ایک اور بات میں I'm sorry sir, آدھا گھنٹہ پہلے ہی ان کو کہہ دیا تھا, میری مسئلہ تھا, میں ان کو نظر نہیں آ رہا تھا تو وہ پراپر اسکرین ریکارڈنگ کر رہے تھے, بس میں ان کو ٹویٹ کر رہا تھا لیکن میری غلطی تھی کہ میرا نیٹ سلو ہے, میں ان کو نظر نہیں آیا. ورنہ سر یہ بات میں 1 گھنٹہ پہلے 2 گھنٹے پہلے میں دیکھ رہا ہوں, میں تبھی جاگا ہوں اب تک. میں یہی بتانا چاہتا ہوں. میرے پاس مائک نہیں تھا. دیکھیں صاحب ضروری نہیں ہے کہ ان کا تعلق انڈیا سے ہو کہ وہ ایسا کام کریں. اٹ از آلسو پاسبل ہی از فرام آزاد کشمیر اور وہ پھر بھی اس کام میں ملوث ہو. اچھا دس از ویری پینفل خواجہ صاحب. It is possible. It is. پاکستان Yes, it is possible. unbelievable. It is very much possible. بڑی تکلیف دہ آپ بات نے بہت تکلیف دہ بات ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں نا یہ پاسبل ہے. اب جو ہو گیا ہے پاکستان سے بھی ہو سکتا ہے, پاکستان سے بھی ہو سکتا ہے, کوئی بھی ہو سکتا ہے اسد صاحب. آئی مین ہم سب کو پتہ ہے گراؤنڈ ریالٹیز میں ایسے لوگ موجود ہیں جو ایسے اپنا پورے ریسورسز ٹائم وغیرہ اسپینڈ کرتے ہیں ٹویٹر پہ, سوشل اسپیسز پہ ایسے فساد اور ایسی ڈس انفارمیشن اسپریڈ کرنے میں. ہمارے سامنے ہی ہے, کوئی نئی بات تو نہیں ہے. ڈس انفو لیب ہم نے بھی پڑھی ہوئی ہے. یہاں پہ آبویسلی اے جے کے میں لوگ ایسے موجود ہیں, کیا کہتے ہیں خیبر پختونخوا میں موجود ہے, سندھ میں موجود ہے, بلوچستان میں موجود ہے, تو آزاد کشمیر میں بھی موجود ہے, گلگت بلتستان میں بھی موجود ہے. آپ نے ہمیں اس ٹائم بتایا تھا ہر جگہ موجود ہے. حضرت اب زیادہ افسوس کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں پتہ ہے ریالٹیز گراؤنڈ میں کیا ہے. تو البتہ اب ہم نے فائنڈ آؤٹ کر لیا ایسا بات ہے. آئی تھنک وی شوڈ جسٹ اینڈ دس اسپیس اینڈ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ہم بات کریں گے تو ول بی مور کاگنیزنٹ اباؤٹ اٹ اینڈ مور کیئرفل. ایک بات مجھے کرنی ہے یہاں پہ کہ ایک اسپیکر تھے جموں کشمیر سے بات کر رہے تھے وہ کل کہ جو ڈسکنیکٹ ہے اسلام آباد اور سری نگر میں اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. آئی تھنک ان اسپیسز سے چاہے ہماری لڑائیاں ہو رہی ہیں, چاہے انڈینس کو ہائی جیک کریں, جو بھی کریں, وہ ڈسکنیکٹ ختم ہو رہا ہے. اور پاکستانیز ہیو نیور بین ان ڈائریکٹ کانٹیکٹ ود سری نگر پہلے, تو وہ چیز انیشیٹ ہوئی اور وہ چیز ہو رہی ہے, اینڈ دیٹس دا موسٹ وائٹل تھنگ اس میں. اور ہمیں اس چیز کو اپریشیٹ کرنا چاہیے اور سولوشنس نکالنے چاہیے اس سے, اور اس پہ